आदाब अर्ज़ है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ खाजी मुहियुद्दीन। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की ख़ास खबरों पर। अवामी नुमाइंदों के गुमराहकुन बयानों से म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर हुए शदीद बरहम। अफवाहों पर ध्यान न देने की शहरियान से की अपील। कहा, इंतजामिया और हेल्थ मुलाजमीन आपको कोरोना से महफूज रखने अपनी जान डाल रहे हैं जोखम में। आज दोपहर तक जिले में पाए गए कोरोना के 163 नए मरीज। 90 का ताल्लुक शहर से। महलूकीन की तादाद पहुंची 368 पर। 5355 अफराद हुए सेहतयाब। 3505 मरीजों का मुख्तलिफ दवाखानों में है इलाज जारी। इंतजामिया की जानिब से नाफिज 9 रोज़ा कर्फ्यू को मुख्तलिफ परेशानियां सहकर भी शहरियान दे रहे हैं ताउन। शहर के रास्ते और बाजार हुए सूने। औरंगाबाद के कोरोना फ्री होने की जागी उम्मीद। और पुरहुजूम इलाका शाहगंज बना खेल का मैदान। जहनी तनाव कम करने पुलिस मुलाजमीन ने खेला क्रिकेट। 3 माह से घरों पर रहने से शहरियान में आई उकताहट। जहनी तनाव से बचने के लिए वो भी मांगने लगे खेल कूद की इजाज़त। खबरें तफसील से। म्यूनसिपल हेल्थ मुलाजमीन गुज़िश्ता 3 माह से कोरोना को मात देने के लिए रात दिन मेहनत कर रहे हैं, लेकिन उनमें से किसी को भी तनख्वाहों के अलावा 1 रुपया भी ज़ायद नहीं दिया गया। लिहाजा शहरियान अफवाहों पर ध्यान न दें, बल्कि अपना वक्त पर इलाज करवाएं। ये मशवरा म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर आस्तिक कुमार पांडे ने शहरियान को दिया है। नाजरीन, म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर आस्तिक कुमार पांडे ने गुज़िश्ता रोज़ कटकट गेट इलाके में म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से चलाए जाने वाले ख्वाजा गरीबन नवाज म्यूनसिपल हॉस्पिटल को विज़िट दी, जहां कोरोना के मुश्तबा मरीज़ों का एंटीजन टेस्ट करने के लिए खुसूसी कैंप लगाया गया था। म्यूनसिपल कमिश्नर की आमद की खबर मिलते ही साबिक़ कारपोरेटर अब्दुल अज़ीम के अलावा मुस्तक़बिल में कारपोरेटर बनने की ख्वाहिश रखने वाले अफराद भी वहां पहुंच गए। और जब म्यूनसिपल कमिश्नर ने उन लोगों से कहा कि कोरोना वायरस से मुताल्लिक़ वार्ड के साकिनान में अवामी बेदारी पैदा करें और जो मुश्तबा मरीज़ हैं उनका एंटीजन टेस्ट करवाने में इंतज़ामिया से ताउन करें, तो वो लोग बगल झाँकने लगे। और उन लोगों ने म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर को बताया कि वो तो हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं, मगर लोग उन्हें बदनाम कर रहे हैं कि उन लोगों को मरीज़ दाखिल करवाने पर पैसे मिल रहे हैं। जिस पर म्यूनसिपल कमिश्नर शदीद बरहम हो गए और उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता 3 माह से हेल्थ मुलाजमीन अपनी जान जोखम में डालकर इस मर्ज़ को मात देने की कोशिश कर रहे हैं, मगर आज तक उन्हें तनख्वाह के अलावा 1 रुपया भी ज़ायद नहीं मिला। उन्होंने शहरियान से अपील की कि इस तरह की अफवाहें न फैलाएं और उन पर क़तई ध्यान न दें। वो और उनका स्टाफ आपकी भलाई के लिए और आपको कोरोना से महफूज रखने के लिए काम कर रहा है, इसलिए आप अपनी जान के दुश्मन न बने, बल्कि वक्त रहते अपना इलाज करवा लें। के चांसेस उनके हैं, इनको भी जाएगा तो ज़्यादा मरने के चांसेस नहीं रहेंगे। हम तो पूरा रिकमेंड कर रहे हैं हर घर में कि भाई जितने 40 के ऊपर है, 50 के हैं, वो खुद आना चाहिए। हम तो मैं डेली उनको कर रहा हूँ। आपका क्या बोलना है, जैसे एजेड है तो प्रॉब्लम है, दमे का है, सांस का है, शुगर का है, बीपी का, वो लोगों ने टेस्ट कराना। नहीं, उनको बोलो तो दादा मैंने मालूम पड़ेगा करवाने ना। हाँ, कम से कम 200 लोगों घर में जाके सब लोगों को बोले कि लोग आए भी एजेड लोग हैं, एजेड लोग हैं। अभी 3 महीने से रिक्वेस्ट ही कर रहे हैं, अभी लास्ट टाइम नहीं हो पाया तो फिर हम इतनी हेल्प कर रहे हैं, आप नहीं जानते साहब। ये पूरे दवाखाने को मैं, हमारी बदनामी हो रही है इसके अंदर, आप यकीन नहीं मानिए, इतनी बदनामी हो रही, फिर भी हम देखते हैं। फ्यूचर में हमारा एक मसला है, आने वाले पीरियड में हम चाह रहे जो हमको होना चाहिए, लेकिन आज हमको प्रॉब्लम हो रहा है उसका। लोग बदनामी करेंगे, लिया के दाड़े इनको पैसे मिलेंगे, ये डॉक्टर के साथ में गलत फहमी है दिलों में। सारे कर्मचारी काम कर रहे हैं, 1 रुपया भी उनको एक्स्ट्रा नहीं मिल रहा है, 1 रुपया भी पैसे के लिए वो काम नहीं कर रहे हैं। जान का जोखम लेके काम कर रहे हैं। वो कीट गर्मी में एक आमदार है, मैं तो चाहता हूँ साहब उस पर गुनाह दाखिल होना चाहिए महानगर पालिका, वो उन्हें। कोरोना वायरस नामी बीमारी का वक्त पर इलाज न करवाने के सबब ये मामला संगीन हो जाता है
اور اس مرض کی کوئی دوا یا ویکسین نہ ہونے کی وجہ سے متاثرہ مریض کی جان کو خطرہ لاحق رہتا ہے، لہٰذا شہر میں مختلف علاقوں میں لگائے جا رہے سویب کلیکشن کیمپ میں آ کر اپنا ٹیسٹ کروا لیں۔ یہ اپیل میونسپل ایڈمنسٹریٹر آستک کمار پانڈے نے شہریان سے کی ہے۔ خواجہ غریب نواز ہاسپٹل میں نہرو نگر میں آج مہانگر پالیکا کی طرف سے سویب کلیکشن کورونا ٹیسٹنگ کے لیے کیمپ لگایا گیا ہے۔ میں سبھی ناگرکوں سے ہاتھ جوڑ کے ونتی کرتا ہوں کہ یہ کیمپ آپ کی سرکشا کے لیے ہے، آپ کی صحت کے لیے ہے۔ آپ آئیے اور جو بھی سنشیت رکن ہے اپنا ٹیسٹ کروائیے۔ ٹیسٹ کرنے 1 گھنٹے، ابھی اینٹیجن ٹیکنالوجی آ گئی ہے، اینٹیجن ٹیکنالوجی میں 1 گھنٹے میں آپ کو آپ کا ریزلٹ مل جائے گا۔ اینڈ آپ کا اگر نگیٹو ہوتا ہے تو آپ گھر جائیے، پازیٹیو ہوتا ہے تو آپ کے پاس میں نوکھنڈا کالج ہے، جامع مسجد ہے، ادر مسجد ہیں، وہاں پر آپ کوارنٹائن ہونے کے لیے آپ کو پلیس دیا گیا ہے۔ میں سبھی ناگرکوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں اس ایریا کے کہ افواہوں پر دھیان نہ دیتے ہوئے آ کر کے اپنا ٹیسٹ کرائیے۔ ٹیسٹ انیواریہ ہے، جو کوئی بھی کورونا سنشیت رگن کے سمپرک میں آیا ہے۔ سمسیا یہ ہے کہ اگر آپ نے ابھی ٹیسٹ نہیں کرایا اور اسٹارٹنگ میں اگر ابھی آپ کو پتہ نہیں چلا، دین پھر کیسز سیریس ہو جاتے ہیں۔ اینڈ کورونا میں دوائی اور ویکسین نہ ہونے کی وجہ سے اگر کیس سیریس ہو گیا تو جان جانے کا جوخم رہتا ہے، خطرہ رہتا ہے۔ تو میں سبھی ناگرکوں سے امید کرتا ہوں، ونتی کرتا ہوں، درخواست کرتا ہوں کہ اپنے جیون کا جوخم مت لیجیے۔ کورونا ٹیسٹ 1 گھنٹے میں کروا کر کے سرکشت، یہ ہمارا لاسٹ آپشن ہے۔ لاک ڈاؤن تک ہم لوگوں کا انتظار کر رہے ہیں۔ اینڈ اگر کوئی بھی آدمی افواہ پھیلاتا ہے یا کورونا ٹیسٹ کا ورودھ کرتا ہے، اس کے ورودھ میں اسٹرکٹ سے اسٹرکٹ ایکشن لیا جائے گا۔ یہ سبھی کو میں ایک دم اسپشٹ کر دینا چاہتا ہوں۔ آج دوپہر تک اورنگ آباد ضلع کے 163 افراد کی رپورٹ کورونا کے لیے پازیٹیو آئی ہے، جن میں سے 90 مریضوں کا تعلق شہر سے ہے۔ ضلع انتظامیہ سے موصولہ اطلاع کے مطابق آج صبح 39 افراد کی رپورٹ کورونا کے لیے پازیٹیو آئی ہے، جس کے بعد ضلع میں جملہ کورونا متاثرین کی تعداد 9104 ہو گئی ہے، جن میں سے 5355 افراد نے کورونا کو مات دے دی اور صحت یاب ہو گئے، جنہیں ڈسچارج دیا جا چکا ہے، اور فی الحال 3385 مریضوں کا مختلف دواخانوں میں علاج جاری ہے۔ ان 39 کورونا زدگان میں سٹی انٹری پوائنٹ پر کیے گئے اینٹیجن ٹیسٹ کے بعد پازیٹیو پائے گئے 11 مریض بھی شامل ہیں۔ آج صبح کورونا سے متاثر پائے گئے افراد میں 21 کا تعلق اورنگ آباد شہر سے ہے، جبکہ 7 کا تعلق دیہی مقامات سے ہے اور 11 افراد بیرونی شہر سے آئے ہوئے ہیں، جبکہ دوپہر میں مزید 124 افراد کے کورونا سے متاثر ہونے کی تصدیق ہوئی ہے، جن میں سے 69 مریض AMC حدود کے ہیں اور 55 کا تعلق دیہی مقامات سے ہے۔ اسی طرح 4 افراد کی آج موت واقع ہوئی ہے۔ اس طرح سے کورونا کے سبب اب تک جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 368 ہو گئی ہے، جبکہ جملہ متاثرین کی تعداد 9228 پر پہنچ گئی ہے، لیکن ان میں سے 5355 مریض صحت یاب ہو جانے کے بعد ڈسچارج کر دیے گئے ہیں، اور فی الحال 3505 مریضوں کا مختلف دواخانوں میں علاج جاری ہے۔ شہریان سے مل رہے تعاون کے سبب آج چھٹے دن بھی جنتا کرفیو شہر میں 100% کامیاب رہا، جس کی وجہ سے کورونا کے بڑھتے قدم اب رکنے لگے ہیں۔ واضح رہے کہ کورونا کی زنجیر کو توڑنے کے لیے ضلع انتظامیہ نے والوج کے بعد شہر میں 10 جولائی تا 18 جولائی تک 9 روزہ جنتا کرفیو نافذ کیا ہے۔ اس جنتا کرفیو کو کامیاب بنانے کے لیے سبھی IAS اور IPS افسران بذات خود میدان میں اتر چکے ہیں اور مختلف پریشانیوں کے باوجود شہریان بھی انتظامیہ سے تعاون کرنے لگے ہیں، جس کی وجہ سے گزشتہ 5 دنوں سے شہر کے سبھی راستے اور بازاروں میں سناٹا چھایا ہوا ہے، جس کے مثبت نتائج سامنے آنے لگے ہیں۔ 13 جولائی کو 358 مریض کورونا سے متاثر پائے گئے تھے، جن میں سے 295 مریض شہری حدود کے تھے۔ 13 جولائی سے پہلے تک بھی ہنسا 200 تا 250 کے آس پاس تھا، جن میں اکثریت شہر سے تعلق رکھنے والے مریضوں کی تھی، مگر گزشتہ روز ضلع کے 251 مریض کورونا سے متاثر پائے گئے، جن میں اورنگ آباد شہر کے 117
اور دیہی مقامات کے 134 مریض شامل تھے، جس کے بعد یہ امید جاگ گئی ہے کہ شہر میں کورونا کی زنجیر کو توڑنے میں کامیابی مل رہی ہے۔ اگر اسی طرح سے عوام انتظامیہ سے تعاون کرتے رہیں تو یقیناً انتظامیہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائے گا۔ سچکھنڈ ایکسپریس سے آج 23 مسافر اورنگ آباد ریلوے اسٹیشن پہنچے، جہاں ان کا اینٹیجن ٹیسٹ کیا گیا، جن میں سے 2 مسافر کورونا کے لیے پازیٹیو پائے گئے۔ ناظرین، ایسے شہریان جنہیں متعلقہ انتظامیہ کی جانب سے شہر میں داخلے کی اجازت دی گئی ہے یا پھر شہر سے باہر جانے کے لیے سفر کی اجازت دی گئی ہے، ایسے مسافر ریلوے انتظامیہ کی جانب سے چلائی جا رہی خصوصی ٹرین جسے سچکھنڈ ایکسپریس ہی کا نام دیا گیا ہے، اس ٹرین سے آج 23 مسافر اورنگ آباد ریلوے اسٹیشن پر اترے، جن کا وہاں موجود میڈیکل ٹیم نے اینٹیجن ٹیسٹ کیا، جن میں سے 2 افراد کی رپورٹ پازیٹیو آئی، لہٰذا انہیں مرض کی شدت کے مطابق مختلف دواخانوں میں علاج کے لیے بھجوایا گیا اور دیگر افراد کو ضروری ہدایات کے ساتھ شہر میں داخلے کی اجازت دی گئی۔ اسی طرح 91 شہریان مختلف مقامات کے لیے اس ٹرین پر اورنگ آباد سے سوار ہوئے، مگر سفر کے آغاز سے پہلے ان سبھی کا طبی معائنہ کیا گیا، اس کے بعد ہی انہیں سفر کی اجازت دی گئی۔ اس سلسلے میں مزید معلومات ڈیوٹی پر موجود میڈیکل آفیسر نے MCN کو فراہم کی۔ نمستے، میں رشیکیش انگرے بات کر رہا ہوں ٹاسک فورس سے۔ ابھی ریلوے اسٹیشن کے اوپر ہم لوگوں نے سویب ٹیسٹنگ کیا، اس میں سچکھنڈ ایکسپریس سے جو بھی لوگ آئے، جو 23 پیسنجرس آئے، اس میں سے ایک آدمی کو پازیٹیو پایا گیا، اس کو ہم ابھی ہمارے CCC سینٹر جو کووڈ کیئر سینٹر سے وہاں پہ شفٹ کرنے والے ہیں، اور ایک جو ہے وہ ریلوے اسٹیشن پہ جو صفائی کامگار ہے وہ ایک پازیٹیو پایا گیا، اس کی بھی ہم نے کورونا کی اینٹیجن ٹیسٹ کروائی ہے۔ اس اینٹیجن ٹیسٹنگ میں ترنت رزلٹ آ جا رہا ہے، تو جو بھی پیسنجرس ہیں ان کی سہولت کے لیے ہم لوگ یہ ٹیسٹ کروا رہے ہیں، اور جو پیسنجر پازیٹیو آتا ہے ان کو ترنت ایڈمٹ کیا جاتا ہے، اور جو نگیٹیو ہے ان کو گھر پہ چھوڑا جاتا ہے۔ تھینک یو۔ کورونا وائرس کی زنجیر کو توڑنے کے لیے انتظامیہ نے شہر میں 9 روزہ جنتا کرفیو نافذ کیا ہے، جس میں شہریان انتظامیہ کا بھرپور تعاون کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے شہر کی گلیاں اور سڑکیں سونی پڑی ہوئی ہیں۔ ناظرین، شہر میں جاری جنتا کرفیو کو کامیاب بنانے میں عوام کا انتظامیہ کو کتنا تعاون مل رہا ہے، یہ جاننے کے لیے ڈرون ایریل میڈیا کے گنیش کاسلے نے ڈرون کیمرے کی مدد سے سارے شہر کا منظر اپنے کیمرے میں قید کر رکھا ہے، جو آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے، جسے دیکھ کر آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ شہر میں نافذ جنتا کرفیو 100% کامیاب ہو رہا ہے۔ شہر کی تمام گلیاں، تمام سڑکیں، اہم شاہراہیں، بازار اور ہر محلے میں سناٹا چھایا ہوا ہے۔ ہم MCN کی جانب سے شہریان کو اس تعاون کے لیے مبارکباد دیتے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ شہریان کے اس تعاون کے سبب یقیناً ہمارا شہر بہت جلد کورونا فری ہو جائے گا۔ PWD اور BNC کے افسران کے ساتھ MP امتیاز جلیل نے گزشتہ روز محمود دروازہ علاقے کو وزٹ دی اور دروازے سے متصل پل کی تعمیر سے متعلقہ افسران کو ضروری ہدایتیں دیں۔ تاریخی پنچکی سے متصل محمود دروازے سے گزرنے والی سڑک نہایت ہی تنگ ہونے کے سبب اکثر یہاں ٹریفک جام ہو جاتا ہے اور اس راستے سے گزرنے والے یونیورسٹی و کالج کے طلباء کے علاوہ تاریخی پنچکی کی سیر کو آنے والے سیاحوں کو بھی پریشانی کا سامنا رہتا ہے، لہٰذا اس دروازے سے متصل نئے پل کی تعمیر کے لیے MP امتیاز جلیل نے حکومت سے خصوصی فنڈ بھی منظور کروایا، لیکن پل کا تعمیری کام شروع ہونے سے پہلے ہی یہ معاملہ عدالت تک جا پہنچا، جس کی وجہ سے یہ کام اب تک شروع نہ ہو سکا۔ MP امتیاز جلیل نے گزشتہ روز BNC اور PWD کے افسران کے ساتھ اور پل کا تعمیری کام جلد شروع کروانے کے لیے انہیں ضروری ہدایت دی۔
वार्ड नंबर 108 धनगरवाड़ा इलाके के साकिनान के मतालबे पर म्यूनसिपल इंतज़ामिया ने फायर टेंडर के ज़रिए वहां पर हाइपोक्लोराइड मिक्सचर का छिड़काव करवाया। वाज़ेह है कि इस इलाके में आज से एक माह कबल एक मरीज़ कोरोना से मुतासिर पाया गया था। इसके अलावा अब बारिश का मौसम जारी है और इस मौसम में वबाई अमराज के फैलने का खदशा रहता है। लिहाजा इलाके के साकिनान वज़ीर ख़ान, अल्ताफ़ ख़ान, साबिर पटेल और रिजवान मंसूर ख़ान के मतालबे पर फायर ऑफिसर राजू सुरे ने आज इस इलाके में फायर टेंडर के ज़रिए हाइपोक्लोराइड मिक्सचर का छिड़काव करवाया। पैठन गेट इलाके से गुजरने वाली ड्रेनेज लाइन बंद हो जाने के सबब ड्रेनेज चैम्बर उबलने लगा है और गलीज पानी सड़क पर दूर तक बहने लगा है, मगर इस जानिब किसी की कोई तवज्जो नहीं है। वाज़ेह है कि शहर के बेशतर इलाकों में ड्रेनेज लाइन बंद हो चुकी है, जिसकी वजह से ड्रेनेज का गलीज पानी रास्तों पर उबलने लगा है। यही हाल पैठन गेट इलाके से गुजरने वाली सीवरेज लाइन का भी है, जिसके बंद हो जाने की वजह से ड्रेनेज चैम्बर उबल पड़ा है और गलीज पानी रास्ते पर दूर तक बहने लगा है। ये तो गनीमत है कि कोरोना वायरस की चेन तोड़ने के लिए 18 जुलाई तक शहर में कर्फ्यू नाफिज है और बाज़ार बंद है। बसूरत दीगर वहाँ के दुकानदारों और मुख्तलिफ इलाक़ों से ख़रीदी के लिए आने वाले शहरियान के वबाई अमराज में मुब्तला हो जाने का ख़तरा था, लेकिन इलाके के साकिनान अब भी वबाई अमराज की ज़द पर हैं और वो मुताल्लिक़ा इंतज़ामिया से तवज्जो का मुतालबा कर रहे हैं। कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए मुसलसिल 2 माह से घर बार छोड़कर रास्तों पर पहरा देने वाले मुलाजमीन खुद को ज़हनी तनाव से महफूज रखने के लिए अब रास्तों पर क्रिकेट खेलने लगे हैं। वाज़ेह है कि कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए मरकज़ी व रियासती हुकूमत की जानिब से जारी लॉकडाउन के दौरान आवाम को बेवजह रास्तों पर घूमने से बाज रखने के लिए पुलिस डिपार्टमेंट के आला अफसरान से लेकर कांस्टेबल रैंक तक सभी अफसरान व मुलाजमीन दिन रात मेहनत कर रहे हैं और अपना घर बार छोड़कर मुख्तलिफ इलाक़ों में ड्यूटीज़ अंजाम दे रहे हैं। इस दौरान कई मुलाजमीन इस मर्ज़ की जद में भी आ गए। मुसलसिल काम का बोझ और कोरोना वायरस से मुतासिर होने का खौफ उनके जहनों को बोझल करने लगा। लिहाजा ख़ुद को ज़हनी तनाव से दूर रखने के लिए शाहगंज इलाके में तैनात पुलिस मुलाजमीन ने जनता कर्फ्यू का फ़ायदा उठाते हुए क्रिकेट खेल कर ख़ुद को चाक व चौबंद रखने की कोशिश की और हमेशा ताजिरों और गाहकों से भरी रहने वाली ये सुनसान सड़क खेल का मैदान बन गई। शहरियान का कहना है कि वो भी मुसलसिल लॉकडाउन के सबब घर में बंद रहने की वजह से उकता गए हैं और वो लोग भी ज़हनी तनाव का शिकार होने लगे हैं। लिहाजा उन्हें भी इसी तरह खेल कूद की इजाज़त दी जाए। खबरें ख़त्म करने से पहले आइए एक बार फिर नज़र डालते हैं आज की सुर्खियों पर। अवामी नुमाइंदों के गुमराहकुन बयानों से म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर हुए शदीद बरहम, अफवाहों पर ध्यान न देने की शहरियान से की अपील। कहा इंतज़ामिया और हेल्थ मुलाजमीन आपको कोरोना से महफूज रखने अपनी जान डाल रहे हैं जोखम में। आज दोपहर तक जिले में पाए गए कोरोना के 163 नए मरीज, 90 का ताल्लुक शहर से। महलूकीन की तादाद पहुंची 368 पर। 5355 अफराद हुए सेहतयाब। 3505 मरीजों का मुख्तलिफ दवाखानों में है इलाज जारी। इंतज़ामिया की जानिब से नाफिज 9 रोज़ा कर्फ्यू को मुख्तलिफ परेशानियां सहकर भी शहरियान दे रहे हैं ताउन। शहर के रास्ते और बाजार हुए सूने, औरंगाबाद के कोरोना फ्री होने की जागी उम्मीद। और पुरहुजूम इलाका शाहगंज बना खेल का मैदान, ज़हनी तनाव कम करने पुलिस मुलाजमीन ने खेला क्रिकेट। 3 माह से घरों पर रहने से शहरियान में आई उकताहट, ज़हनी तनाव से बचने के लिए वो भी मांगने लगे खेल कूद की इजाज़त। इसी के साथ MCN उर्दू न्यूज़ अब यहीं ख़त्म होती है। कल फिर मुलाकात होगी कुछ और ख़बरों के साथ। तब तक के लिए मैं क़ाज़ी मुहियुद्दीन आपसे इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज़।